रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तकरीबन सारे दीन के अहकामात और शरीयत सूरह बकरा में तो वाज़ेह हो गई है, और आगे आगे जहाँ पर आएगा जिक्र हम वहाँ डिटेल करेंगे, और बाकी जिन चीज़ों का आपको पता चल चुका है उनकी हम डिटेल नहीं करेंगे, क्योंकि हमने अ, आगे भी अपने चीज़ों को लेके चलना है। तो 91 में अल्लाह ताला कहते हैं सताजिदूनी आखरीन युरीदून अन यामनुकुम व यामनु कौमहुम कुल्लमा रुद्दू इलल फितनति उरकिसू फीहा फइन लम यातज़िलुकुम व युल्कू अलैकुमुस सलामा व यकुफ़ू ऐदियहुम फखुज़ूहुम वक़्तुलूहुम हैसा सकिफ्तुमूहुम उलाइका जअलना लकुम अलैहिम सुल्तानम मबीना। इनके अलावा कुछ दूसरे लोग तुम ऐसे भी देखोगे कि जो चाहते हैं कि तुमसे भी अमन में रहें और अपनी कौम से भी अमन में रहें, और दोनों जगह सुलह जोई का रवैया अपनाते हैं, मगर जब किसी फितने की तरफ बुलाए जाते हैं तो ऊंधे मुंह इसमें गिर जाते हैं। यानी ये मदीने के जो कबाइल हैं उनके लोगों की बात है, और आगे मक्का के लोगों की भी बात है कि मक्का के लोगों के लिए स्पेशली अल्लाह ताला ने कहा कि जो लोग तुम्हारे खिलाफ नहीं उठते, मगर जब कोई फितना मुसलमानों के लिए पैदा करते हैं लोग तो उसमें जा पड़ते हैं। तो अगर वो तुमसे किनारा ना करें और तुम्हारी तरफ सुलह आतिशी का हाथ ना बढ़ाएं और अपने हाथ ना रोकें, तो इनको भी पकड़ो, जहां पाओ कत्ल करो। ये लोग हैं जिनके खिलाफ हमने तुम्हें खुला इख्तियार दे दिया। तो ये बात जो है ये अल्लाह ताला ने फरमाई है मक्का के लोगों के लिए। जैसे कि मैं बार बार कहती हूँ कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम थी उन पर ईमान लाना लाजमी था, और उन वो इसलिए कि रसूल की शख्सियत उनके दरमियान एक हुज्जत और दलील होती है, और उसका कैरेक्टर और उसकी सीरत उनके लिए एक हुज्जत होती है। तो उनको एक लंबा टाइम दिया जाता है कि वो ईमान ले आए, और अगर वो ईमान नहीं लेकर आते और कौम के लिए फितना और फसाद का बाइस बनते हैं, तो फिर अल्लाह दुनिया में भी या तो आसमान से उन पर अजाब भेजता है, या फिर रसूलों की कौम साथियों के साथ उन पर अजाब आता है। तो अल्लाह ने कहा कि किसी भी या मोमी किस कोई भी एहतियाती नहीं होनी चाहिए, किसी मासूम बंदे को कत्ल करने की हरगिज इजाजत नहीं, इसलिए कि किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं कि वो किसी मुसलमान को कत्ल करे, इल्ला ये कि अगर गलती हो। जो किसी मुसलमान को गलती से कत्ल करे उसके जिम्मे एक मुसलमान को गुलामी से आजाद करना है। जैसे मैंने कहा कि इस्लाम का अल्टीमेट एम ये था कि दुनिया से गुलामी को खत्म किया जाए। आप ये कह सकते हैं कि अल्लाह ताला ने एक ही वक्त में क्यों नहीं कह दिया कि जाओ सब आजाद है, तो उसकी वजह ये है कि मैशियत के बड़े प्रॉब्लम हो जाते हैं। जब आप सबसे कहें, उस वक्त तो जो लौंडी और गुलाम घरों में रहते थे वो वहीं से खाते पीते थे और वहीं से पहनते ओढ़ते थे, लेकिन एकदम से उनको आजाद कर देने का मकसद ये था कि सोसाइटी के अंदर जराइम बढ़ जाते, और उसके अलावा मईशत पर एक बड़ा बोझ होता। इसलिए अल्लाह ताला ने इसको बड़ी हिकमत से लेकर चले, और ये कहा कि जो कोई भी, एक तो चैरिटी की एक फॉर्म ये है कि गुलामों को आजाद किया जाए। दूसरा, जब तुमसे कोई गुनाह हो जाए, बड़ा गुनाह हो जाए, तो इसकी सबसे बेहतरीन अव्वल ऑप्शन यही है कि तुम गुलामी को गुलामों को। तो अल्लाह ताला ने कहा जो किसी मुसलमान को गलती से कत्ल करे उसके जिम्मे एक मुसलमान को गुलामी से आजाद करे और उसके घर वालों को खून बहा दे। खून बहा देयत, ठीक है, अब आपने समझ लेना। खून खून बहा क्या है? खून बहा देयत है कि या तो आपके सांस लेंगे जान के बदले जान, या फिर जान अगर आपने किसी की ली है तो उसके बदले फैमिली को देयत देंगे। इल्ला ये कि वो माफ कर दे, और फिर अगर मकतूल तुम्हारी किसी दुश्मन कौम से ताल्लुक रखता हो मगर मुसलमान हो, तो फिर एक मुसलमान को गुलामी से आजाद कर देना ही काफी है। क्योंकि जाहिर है कि जो दुश्मन कौम है और उसमें मुसलमान कोई रह रहा है, तो हम उस कौम को देयत तो नहीं देंगे ना। फिर मुसलमान का अपना कफारा यही होगा कि वो किसी गुलाम को आजाद कर दे। और अगर वो किसी ऐसी कौम का फर्द है जिसके साथ तुम्हारा मुआहिदा है, तो उसके वारिसों को देयत दी जाएगी। तुम एक मुसलमान गुलाम भी आजाद करोगे, फिर जिसके पास गुलाम ना हो उसे लगातार 2 महीने के रोजे रखने होंगे, क्योंकि कत्ल करना, सजा देना, किसी को अजियत देना बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह ताला ये नहीं चाहते कि तुम छोटा सा भी कोई किसी चीज को मारो, मामूली सी भी किसी चीज को।
इससे पाकीज़गी पैदा होती है, रुजू पैदा होता है। और तौबतम मिनल्लाह, अल्लाह ताला के सामने तौबा का ये एक ज़रिया है कि अगर तुम गुलाम आज़ाद करने की पोज़ीशन में नहीं, तो फिर तुम 2 महीने के लगातार रोज़े रखो। लिहाज़ा रोज़े भी इसका मतलब है कि एक बहुत बड़ी इबादत यानी समझ बूझ पर मबनी होता है। और वमन यक्तुल मोमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउ जहन्नम खालिदीन फीहा व ग़ज़िबल्लाहु अलैहि व लअनहु। जो कोई किसी मुसलमान को जानबूझ कर कत्ल करे तो उसकी सजा जहन्नुम है, जिसमें वो हमेशा रहेगा। अल्लाह का गजब उस पर नाजिल होगा, अल्लाह की लानत उस पर होगी। व आदा लहू अजाबन अलीमा, इतना ही काफी नहीं, आओ अल्लाह के पास जब आओगे तो अल्लाह ताला ने फिर दर्दनाक अजाब भी उनके लिए तैयार कर रखा है। इतना गुस्सा है अल्लाह ताला को कि आपने किसी मासूम जान को कत्ल नहीं करना। ठीक है, चाहे वो मासूम जान मुसलमान की हो या तुम्हारे किसी दुश्मन हुकूमत की हो, आपने किसी को अजियत नहीं देनी, सिवाय ये कि जिहाद का मौका है। जिहाद का मौका हो तो फिर तो ठीक है कि आपने दुश्मन कौम को मारना है, उनके खिलाफ लड़ना है, लेकिन अदरवाइज बगैर किसी रीजन के आप किसी जान को नहीं मार सकते। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा ज़रबतुम फ़ी सबीलिल्लाहि फ़तबय्यनू वला तक़ूलू लिमन अलक़ा अलैकुमुस्सलामा लस्ता मुमिन। मैं कहती हूँ अल्लाह ताला ने छोटी से छोटी चीज़ का ख़्याल किया। इससे वसी और एक वो कहते हैं ना कॉम्प्रिहेंसिव अहकामात नहीं हो सकते। अल्लाह ने कहा ए मोमिनो, जब तुम अल्लाह की राह में जिहाद करो, तो जब तुम किसी के खिलाफ तलवार उठाने लगो तो पहले तहकीक कर लिया करो कि वाकई ये कल हयाती दुनिया, तुम दुनियावी जिंदगी चाहते हो, और अल्लाह के पास तो बड़े खजाने। फ़इंदल्लाहि मगानिम कसीरा, अल्लाह के पास तो बेशुमार खजाने। तो तुम यहाँ अगर नाफरमानी से बचोगे और लालच से बचोगे तो अल्लाह के पास तो बहुत कुछ है। ये इस ज़िमन में बात की जा रही है कि अगर कोई बंदा दुश्मन कौम से तुम्हारे सामने आ जाए और लड़ाई के दौरान और ये कह दे कि मैं तो मुसलमान हूँ, मैं काफिर नहीं हूँ, तो तुम उसके मुसलमान होने को कबूल करो। सिर्फ माले गनीमत के लालच में उसको ना मारना कि वो मर जाएगा तो मैं उसका माले गनीमत ले लूंगा। तुम तो हकीर सी दुनियावी जिंदगी को चाहते हो, लेकिन तुम्हें ये नहीं पता कि तुम्हारे अच्छे अमाल के बदले में तुम्हारे परवरदिगार के पास ढेरों खजाने हैं। मगानिम कसीरा, ढेरों किस्म का माल गनीमत अल्लाह के पास है। इसी तरह तुम आपस में लड़ते झगड़ते थे, चुनाचे अल्लाह ने तुम पर एहसान किया और अल्लाह के फजल करम से तुम मोमिन हो गए। फतबय्यनु, चुनाचे किसी के खिलाफ तलवार उठाने से पहले तहकीक कर लिया करो। फतबय्यनु का मतलब है तहकीक कर लिया करो। इन्नल्लाह काना बिमा तामलूना खबीरा, बेशक तुमको मालूम है कि तुम जित जो भी काम करते हो अल्लाह को उसका पता है। और जंग के लिए निकलने वाले जो लोग जो जो बगैर किसी माजूरी के जंग में शरीक नहीं होते, अपने घरों में बैठे रहते हैं, और जो अपने माल और जान से अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं, मुकाम और मर्तबे के लिहाज से दोनों बराबर नहीं हैं। अल्लाह ने बैठने वालों पर अपने जानो माल से जिहाद करने वालों को एक दर्जा फजीलत दी है। इसमें शुबा नहीं कि इनमें हर एक के लिए अल्लाह के लिए भलाई का वादा है। वो लोग जो जिहाद में जाते हैं, अपने जानो माल से जिहाद करते हैं, अल्लाह ताला ने उनके लिए बेहतरीन मुकाम और मर्तबा पैदा कर रखा है। और वो लोग जो बगैर किसी वजह के थे
گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں لیکن مومن ہیں، مسلمان ہیں، ان کے لیے بھی اجر ہے، لیکن مجاہدوں سے کم اجر ہے۔ مجاہدوں کا مقام اور مرتبہ بہت اونچا ہے، اور یہ بات یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ بخشنے والے اور ہمیشہ رحم کرنے والے۔ ان الذين توفاهم الملائکۃ ظالمی انفسهم قالوا فیما قالوا كنا مستضعفین فی الارض قالوا الم تکن ارض اللہ واسعۃ فتہاجروا فیها فاولئک مأواهم جہنم وساءت مصیرا۔ اب بات یہ تھی کہ مدینہ میں ایک اسلامی ریاست بن چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا کہنا تھا کہ مکہ کے اندر جو لوگ خام خواہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اسلام لا چکے ہیں، لیکن وہ مدینہ کی طرف نہیں آتے، اسلامی ریاست کی طرف نہیں آتے، اور مکہ میں دارالکفر میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو جب ان کی موت آئے گی تو فرشتے ان سے کہیں گے کہ تم نے ہجرت کی؟ تو وہ کہیں گے کہ ہم تو زمین میں بڑے کمزور تھے، ہم پریکٹس نہیں کر سکتے تھے پوری طرح اسلام کی، اسلام پر ہم پوری طرح عمل نہیں کر سکتے تھے۔ تو وہ کہیں گے اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم اس کی طرف ہجرت کر جاتے؟ یعنی وہ لوگ جن کو کوئی مجبوری نہیں تھی، وہ ویسے ہی مکہ میں بیٹھے ہوئے تھے اپنے رشتہ داروں کی وجہ سے یا کسی اور چیز کی وجہ سے، تو وہ اگر مکہ میں بیٹھے رہے تو وہ اس طرح اسلام کو پریکٹس نہیں کر سکتے تھے جیسے دوسرے مسلمان کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ ان سے کہیں گے اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم اس میں ہجرت کر جاتے اور وہاں پر تم مسلمانوں کے ساتھ رہتے، تو وہ اپنی جانوں پر ظلم کر رہے تھے۔ وہ ان سے پوچھیں گے کہ تم کس حال میں پڑے رہے؟ جواب دیں گے ہم نے تو اس ملک میں بالکل بے بس تھے، ہم اسلام پر عمل نہیں کر سکتے تھے۔ فرشتے کہیں گے کیا خدا کی زمین ایسی وسیع نہ تھی؟ جی یہ پارہ ہے میرا خیال ہے 5واں ہے، اور آیت نمبر جو ہے سورہ نساء کی آیت نمبر ہم اس وقت پڑھ رہے ہیں 97۔ سورہ نساء کی آیت نمبر سورہ نساء کی نہیں، 5ویں پارے کی، اور سورہ نساء کی۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ بہت برا ٹھکانہ ہے، اور وہ لوگ جو کمزور ہیں مردوں میں، عورتوں میں، بچے فیس بک ہیں، پہ کچھ ڈالنا بھی تو پڑھنا کھولنا چاہیے۔ کی ذریعہ سے وہ یہاں سے نکلے، ولا یقتدون سبیلا، اور نہ ہی وہ ہدایت کے راستے پر چلتے ہیں، اور نہ کوئی تدبیر کر سکتے ہیں، نہ راستہ پاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے درگزر فرمائے گا، بے شک اللہ معاف کرنے والا، درگزر کرنے والا ہے۔ یہ لوگ گھروں سے نکلے اور مطمئن رہیں کہ جو اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا وہ زمین میں پناہ کے لیے بڑے ٹھکانے اور بڑی گنجائش پائے گا۔ اپنے اسلام کو بچانے کے لیے جو بندہ اپنے دارالکفر سے نکل کر اپنے اسلامی ملک میں آئے گا تاکہ وہ اسلام کو صحیح طریقے سے پریکٹس کر سکے، تو اللہ کہتے ہیں میں اس کے لیے بڑے وسائل پیدا کروں۔ بے شک اللہ معاف کرنے والا، درگزر کرنے والا ہے۔ یہ لوگ گھروں سے نکلے اور مطمئن ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرے گا وہ زمین میں پناہ کے لیے بڑے ٹھکانے اور بڑی گنجائش پائے گا، اور جو اپنے گھر سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کے لیے نکلے پھر ان کو موت آ جائے تو ان کا اجر اللہ کے ذمہ واجب ہو گیا۔ اللہ بخشنے والا ہے اور اس کی شفقت ابدی ہے۔ ٹھیک ہے نا جی؟ تو اللہ کہتے ہیں کہ اگر تم اللہ کی راہ میں ہجرت کی نیت بھی رکھتے ہو اور تمہیں اگر موت بھی آ جائے گی تو وہ پروردگار تمہیں ہجرت کا ثواب دے دے گا، کیونکہ تمہاری جو نیت ہے وہ یہی والی ہے۔ اور تم لوگ اس جہاد کے لیے سفر میں نکلو تو تم پر کوئی حرج نہیں کہ نماز میں کمی کر لو، اگر اندیشہ ہو کہ منکرین تمہیں ستائیں گے، اس لیے کہ یہ منکرین تمہارے کھلے دشمن۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جنگ کے دوران اگر نماز کا وقت آ جائے تو تم نماز کو قصر کرو۔ ٹھیک ہے، قصر کا مطلب ہے کہ نماز کو چھوٹا کر دو۔ اگر 4 فرض ہے کسی نماز کے تو تم اس کو 2 فرض کرو، اور 3 فرض ہیں جیسے مغرب کے تو 3 فرض پڑھو، نماز کو چھوٹا کر دو۔ ٹھیک ہے، منیمم جو ہے نا وہ 2 رکعتیں نماز کو کرو۔ اور یہ آپ کو اللہ اس وجہ سے اجازت دیتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ جنگ کے دوران دشمن تم پہ حملہ کر دے، کیونکہ دشمن تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، کافر تمہارے کھلے ہوئے دشمن ہیں۔ اور اے پیغمبر جب تم ان کے درمیان ہو اور خطرے کی جگہوں پر انہیں نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو تو چاہیے ان میں سے ایک گروہ تمہارے ساتھ کھڑا
हो और अपना असलहा लिए हुए हो, फिर जब वो सजदा कर चुके तो तुम्हारे पीछे हो जाए और दूसरा ग्रुप आए जिसने भी नमाज नहीं पढ़ी और वो तुम्हारे साथ नमाज पढ़े। अब इसकी थोड़ी थोड़ी सी वजाहत मैं आपके सामने कर देती हूँ। ये जो कायदा अल्लाह ताला बता रहे हैं ये खास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, ठीक है। ये जो तरीका अल्लाह ताला बता रहे हैं ये सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए था कि नमाज के मौका पर तमाम मुसलमानों का दिल होता था कि वो अल्लाह के नबी के पीछे नमाज। अल्लाह ताला ने तो ये तरीका बताया ना कि एक ग्रोह जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़े और दूसरा ग्रोह जो है वो इनकी हिफाजत करे कि पीछे से दुश्मन आकर हमला ना कर दे। लेकिन मुसलमानों सबकी ख्वाहिश थी कि हम अल्लाह के नबी के साथ नमाज पढ़ें और हमारी नमाज का अजर ज्यादा। तो उसकी सूरत अल्लाह ताला ने ये बताई कि ऐसा हो कि जो लश्कर है वो मुख्तलिफ ग्रोहों में हो जाए तकसीम। एक जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाए तो एक ग्रोह अप अपने असलहे पहनकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक रकत पढ़े, ठीक है। एक रकत पढ़े और फिर पीछे आकर वो अपनी दूसरी रकत को कंप्लीट करे और वो चला जाए हिफाजत की जगह पर। और दूसरा ग्रोह जो पहरेदारी कर रहा है अब वो आकर तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दूसरी नमाज पढ़े, दूसरी रकत पढ़े और इस तरीके से सब लोगों को सादत हो जाएगी कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे इमामत में नमाज पढ़ सके। यानी एक ग्रोह पढ़ेगा एक रकत, पीछे आकर वो एक रकत खुद पढ़कर अपनी नमाज मुकम्मल करके तो उस जगह पर चला जाएगा जहां उन्होंने पहरा देना है। और दूसरा ग्रोह आगे आएगा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी एक रकत पढ़ के इंतजार करेंगे दूसरी रकत का कि वो लोग आ जाए तो उनके साथ दूसरी रकत की जाए। तो इस तरह दो हर एक ही नमाज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो जाएगी। ये तरीका अल्लाह ताला ने बताया। और चाहिए कि कोई दूसरा ग्रोह नमाज ना पढ़े और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़े और इन्हें चाहिए कि नमाज के दौरान भी अपनी हिफाजत का इंतजाम करें और अपने असलहा को लेकर पढ़ें। और काफिर तो ये चाहते हैं कि तुम जरा भी गफलत करो अपने असलहे से और अपने सामान से, तो वो तो उन चीजों की उम्मीद रखता है फयमीलून अलैकुम मैलतन वाहिदा। और वो चाहते हैं कि तुम अपने हथियारों और सामान से गाफिल हो तो वो फौरन तुम पर टूट पड़े और तुम्हें शिकस्त देने की कोशिश करे। इसमें अलबत्ता कोई हरज नहीं कि अगर बारिश की तकलीफ महसूस करो या कोई फौजी बीमार हो तो वो अपना असलहा उतार दें। हाँ ये जरूरी है कि हिफाजत का सामान लिए रहो। तुम यकीन रखो अल्लाह ने मुनकरों के लिए बड़ी जिल्लत की सजा तैयार कर रखी। फिर जब नमाज से फारिग हो जाओ तो अल्लाह को खड़े बैठे अपने पहलुओं के बल याद, यानी जब कोई अंदेशे का वक्त नहीं, मुश्किल का वक्त नहीं, फिर हर हाल में अपने रब को याद करो। नमाज और नमाज के अलावा हर मौका पर अपने रब की कुदरतों बरकतों का इजहार किया करो, जिक्र किया करो। लेकिन जब इत्मीनान में आ जाओ तो एहतमाम के साथ पूरी नमाज पढ़ो और इसका जो वक्त मुकर्रर है उसकी पाबंदी करो, इसलिए कि नमाज मुसलमानों पर वक्त की पाबंदी के साथ फर्ज की गई। हमारे कुछ भाई ऐसे होते हैं, बहनें भी ऐसी है, सारा दिन नमाज नहीं पढ़ते लेकिन रात को वो सारी इकट्ठी नमाजें पढ़ते हैं। अगर तो कोई मजबूरी है तो अलग बात है, वरना अल्लाह ताला ने फरमाया है कि नमाज वक्त की पाबंदी के साथ पढ़ो कि उसके अंदर तुम्हारी तनदेही नजर आएगी, तुम्हारा जज्बा नजर आएगा, तुम्हारी हिम्मत नजर आएगी कि तुमने अपनी जिंदगियों में तरजीहात अपने रब को दे रखी हैं। और दुश्मन के ताकुब में कमजोरी ना दिखाओ। अगर तुम तकलीफ उठा रहे हो तो तुम्हारी तरह वो भी तकलीफ उठा रहे हैं ए लोगों, लेकिन खुदा से तुम वो तवक्कुआत रखते हो जो वो नहीं रखते। उनका तो ये है कि वो अगर मरेंगे तो उनके लिए आखिरत का कोई अजर नहीं है, उल्टा जहन्नुम में जाएंगे। लेकिन तुम अगर शहादत पाओगे तो तुम्हारे लिए तो बहुत कुछ है।
तुम्हारी तो इधर से जान निकलेगी और उधर फरिश्ते तुम्हें हाथों हाथ लेकर खुदा की रहमतों में दाखिल करेंगे। तो तुम्हारे लिए तो अल्लाह से बड़े वादे हैं, अलबत्ता इनको कोई तवक्को नहीं है अल्लाह ताला से, लिहाजा खुशी खुशी जाओ जिहाद में और अल्लाह की राह में लड़ो। हमेशा याद रखो अल्लाह इल्म हिकमत वाला है। हमने ये किताब ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तरफ हक के साथ उतारी है ताकि अल्लाह ने जो कुछ तुम्हें दिखाया इसके मुताबिक लोगों के दरमियान फैसला करो कि इनमें कौन मुखलिस है और कौन मुनाफिक, और इन बदअहदों के हमायती हरगिज न बनो। अल्लाह से माफी की दरखास्त करते रहो, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। उन लोगों की वकालत ना करो जो अपने आप से खयानत कर रहे हैं। अल्लाह किसी ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता जो बदअहद है और हक तलफी करने वाला है। ये लोगों से तो छुप सकते हैं अपनी मुनाफकत के साथ, मगर अल्लाह से नहीं छुप सकते। तो वो तो उस वक्त भी उनके साथ होता है जब वो उसकी मर्जी के खिलाफ बातें करते हैं, और जो कुछ वो करते हैं अल्लाह उनमें से हर चीज का इहाता किए हुए है। ये तुम हो कि दुनियावी जिंदगी में इन मुजरिमों की तरफ से तुमने झगड़ा कर लिया, यानी उन मुजरिमों के साथ तुम दोस्तियां करते हो, लेकिन क़यामत के दिन कौन इनकी तरफ से अल्लाह ताला के साथ बात करेगा या इनका जिम्मेदार बनेगा। हाँ, जो किसी बुराई का इर्तिकाब करता है, अपनी जान पर जुल्म ढाएगा, फिर अल्लाह से मगफरत चाहे तो वो अल्लाह उसको बख्शने वाला और शफकत पाने वाला है। अपने गुनाह दूसरों को लगा कर अपने आप को बचाने की कोशिश करते हैं। इन्हें बताओ जो बुराई कमाता है तो उसकी कमाई का वबाल उसी पर आएगा। ये अल्लाह का कानून है। अल्लाह अलीम हकीम है। किसी नबी का रिश्ता, उसका ताल्लुक, किसी वली का ताल्लुक रिश्ता इंसान के लिए बख्शिश का बायस नहीं बनेगा। अल्लाह ने कहा कि अपने अपने अमाल अल्लाह ताला के यहाँ कामयाबी का जरिया बनेगा। और जो इंसान गलती करता है या गुनाह का इर्तिकाब करता है और फिर उसका इल्जाम किसी दूसरे पर लगा देता है तो उसने बहुत बड़ा बहतान लगाया और उसने बहुत बड़े गुनाह का इर्तिकाब किया। अगर अल्लाह ताला की अनायत और उसकी रहमत ना होती है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनमें से एक गिरोह ने तो फैसला कर लिया था कि तुम्हें राह रास्त से हटा कर रहेगा। हालांकि वो अपने आप सिवा किसी को भी राह रास्त से नहीं हटा सकते और ना तुम्हें को नुकसान पहुंचा सकते हैं। वो तुम्हें किस तरह राह रास्त से हटा सकते हैं? अल्लाह ने तुम पर अपना कानून और अपनी हिकमत नाजिल कर दी है। इस तरह तुम्हें अल्लाह ने वो चीज सिखाई जो तुम नहीं जानते थे, और अल्लाह तुम पर बड़ी रहमत करने। अल्लाह ताला ने तुम्हें अपने दीन की बातें सिखाई, हिकमत की बातें सिखाई। उससे पहले तो तुम जहालत में एक दूसरे के दुश्मन थे। इनकी ज्यादातर सरगोशियों में कोई भलाई नहीं होती। हाँ, उन लोगों की सरगोशी में यकीनन भलाई है जो अपने आप को सदका, एक दूसरे को सदका और खैरात करने की तलकीन करते हैं। ये नेकी की राह सुझाएं या लोग मामलात की इस्लाह कहें। जो अल्लाह की रजा जुई के लिए ऐसा करेगा इन्हें अनकरीब हम बड़ा अजर देंगे। इसके बरखिलाफ जो राह हिदायत के ऊपर अब पूरी वाज़ेह हो जाने के बाद रसूल की मुखालफत करेंगे, उन लोगों के रास्ते को छोड़कर कोई और रास्ता इख्तियार करेंगे जो तुम पर सच्चे दिल से ईमान लाए, हमें उसी रास्ते से डाल देंगे जिस पर वो खुद गए और बिलाखिर दोज़ख में झोंकेंगे, जो कि इंतहाई बुरा ठिकाना है। हिदायत हर एक के लिए है और हर एक के सामने जिंदगी में हिदायत जरूर आती है। और जिन जिन लोगों के पास ये दावा है कि नहीं जी हमारी हिदायत नहीं आई, अल्लाह ताला उनसे जो सवाल जवाब करेंगे वो उनकी अंदर की फितरत, नफ्से लवामा को जो अल्लाह ताला ने गाइडेंस दी है उसके मुताबिक अल्लाह उनसे सवाल जवाब करेगा। चुनांचे यही हुआ, ईमान का रास्ता छोड़कर अब ये मुशरिकों से जा मिले हैं। कौन? यहूदी। और जो कोई अल्लाह के साथ शिर्क करेगा तो दर हकीकत वो बड़े दूर की गुमराही में पड़ा, और ये नहीं पुकारते मगर औरतों को, यानी वो अल्लाह ताला ने कहा इन पर अफसोस, ये देवियों को पुकारते हैं। मतलब उनका देवियों से मुराद, एक बात याद रखिए कि जो अरब के लोग थे, मक्का के कुरैश रहने वाले थे, जो खाना काबा की सरपरस्ती करते थे, उन्होंने फरिश्तों की मूर्तियां बनाकर खाना काबा में लगा रखी थी। और वो कहते थे कि फरिश्ते जो है वो औरतें हैं, यानी उनकी जो जिन्स है फरिश्तों की वो औरतों वाली है। वो है जैसे इन इनासा का मतलब है कि उनकी जिन्स जो है वो फीमेल वाली है। तो उन्होंने फरिश्तों की औरतों वाली देवियों वाली शक्लें बनाकर खाना काबा में रखा हुआ था और उनकी इबादत करते थे
کہ یہ اللہ کی बेटियां हैं और क़यामत वाले दिन ये हमारी सिफारिश करेंगे। ये वो मफरूज़े हैं जो हर कौम अपने लिए बनाती है। बहुत सारे मफरूज़े खुद ही लोग घड़ लेते हैं और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने तो तुमको ये बात नहीं की। अब आप देखेंगे कि जगह-जगह अल्लाह ताला इसी बात को बयान कर रहा है कि तुमने फरिश्तों को मेरी बेटियां समझा और तुम इनकी मूर्तियां बनाकर खाना काबा में रखते हो और तुम इनके सामने सजदे करते हो। कि क़यामत के दिन ये तुम्हारी सिफारिश करेंगे। तो ये बिल्कुल गलत है। एक तो शैतान जो है ना वो हर कौम को शैतान जो है वो उनको गुमराह करता है कि वो खुद साख्ता अमल करते हैं। जैसे हमारे अंदर शफ़ाअत और सिफ़ारिश का बहुत मज़बूत कॉन्सेप्ट पाया जाता है। हमारे वो लोग जो कुरान को उस तरह नहीं पढ़ते जैसा पढ़ने का हक है, तो वो एक बहुत बड़ा उनका ये मामला होता है कि वो शफ़ाअत पर बहुत बिलीव करते हैं और वो कहते हैं कि जी इनको राज़ी कर लो, ये जो हमारे शफ़ाअत करने वाले पीरो मुर्शिद है या जो हमारी समझते हैं कि हम नबियों से रिलेशनशिप है, तो वो कहते हैं इनको राज़ी कर लोगे तो अल्लाह बख्श देगा। मगर अल्लाह कहता है मैं नहीं पसंद करता कि तुम मेरे और अपने दरमियान किसी और को लेकर आओ। अल्लाह ताला ये कहते हैं, मुझे ये बात बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई तुम मेरे और अपने दरमियान किसी को वसीला बनाओ या किसी को शफ़ाअत के लिए कहो या सिफ़ारिश के लिए कहो। मैंने इस चीज़ का तुमसे हरगिज़ नहीं कहा और क़यामत वाले दिन जब तुम शफ़ाअत के भरोसे पर आओगे, तो तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं। ये बात जो है ना ये मैं नहीं कह रही, ये आपका रब कह रहा है और खुदा के लिए अपनी अपने वो रिश्तेदार और खानदान वाले उनको बताइए कि जो शफ़ाअत पे बहुत बिलीव करते हैं और अमल नहीं करते, अल्लाह को नहीं पसंद कि कोई अल्लाह और बंदे के दरमियान आए। ये सिर्फ शैतान को पुकारते हैं, अल्लाह की लानत इनके ऊपर। और उस शैतान कहता है, अल्लाह को चैलेंज करके उसने कहा था, या अल्लाह मैं तेरे बंदों में से एक खास हिस्सा तो गुमराह करके रहूं। जब आदम और हव्वा का मामला हुआ, उनको अल्लाह ने पैदा किया, तो अल्लाह ने शैतान जिन से कहा कि इनको सजदा करो, उसने कहा मैं सजदा नहीं करूंगा, मैं इनसे बड़ा हूँ, ये मिट्टी से बनाए गए हैं और मुझे तूने आग से बनाया। तो अल्लाह ने कहा जा चला जा यहाँ। शैतान मरदूद जब हम कहते हैं, मरदूद का मतलब होता है रद्द किया हुआ, रिजेक्ट किया हुआ। तो उसने अल्लाह के सामने कहा कि अच्छा, आदम के साथ मेरी दुश्मनी तो अब हमेशा रही, तो तू मुझे एक मोहलत देना कि मैं तेरे लोगों को गुमराह करूं और मैं तेरे लोगों को गुमराह करने में तेरे लोगों का एक बड़ा हिस्सा हथिया कर रहूंगा। और ऐसा ही है वाकई, वो बहुत बुरी तरह कामयाब है इस चीज में कि वो लोगों को गुमराह करता है। मैं इन्हें जरूर भटकाऊंगा, इन्हें मैं झूठी तसल्लियां और आरजुएं दूंगा और मैं इन्हें सिखाऊंगा, तो वो चौपायों के कान फाड़ेंगे, वो चौपाइयों के कान फाड़ेंगे और इन्हें मैं सिखाऊंगा, तो वो खुदा की बनाई हुई साख को बिगाड़ेंगे। यानी ये कि ये अपने जानवरों को फर्जी माबूदों के लिए कुर्बान करते थे और इसकी अलामत के लिए उनके कान चीर देते थे। यानी वो उनके कानों को चीर के ब्लेड के साथ या कैंची के साथ वो निशानी लगा देते थे कि ये हमारे जानवर फला देवी देवताओं की राह में हम कुर्बान करेंगे। और अल्लाह ताला ने, और ये दूसरा ये कि अपनी साख्त को तब्दील करेंगे। तो ये वो वाली साख्त है कि जो लोग अपनी शक्लें तब्दील कर लें, अपनी शक्लें तब्दील कर लेते हैं। मर्द जो है वो ख़वातीन वाले हुलिये इख्तियार कर लेते हैं और ख़वातीन जो हैं वो मर्दों वाले हुलिये इस्तेमाल कर लेते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये एक गलत बात है। मैंने जिस इंसान को जिस साख्त पर पैदा किया, उसको उसी पे ही रहना चाहिए। और शैतान जो है वो उसके लिए कोई सरपरस्त नहीं, वो सरी नुकसान में पड़ गया और उनसे वादे करता है, इन्हें उम्मीदें दिलाता है, मगर उनसे शैतान के वादे सरासर फरेब है। लिहाजा यही वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है और क़यामत के दिन इनसे भागने की कोई राह ना पाएंगे।
ان کے برخلاف جو لوگ ایمان لائے انہوں نے نیک اعمال کیے، ہم انہیں عنقریب ایسے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ اللہ کا پکا وعدہ ہے، اللہ سے بڑھ کر کون اپنی بات کا سچا ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ جہاں دوزخیوں کا ذکر کرتے ہیں اور ہمارا دل ہل جاتا ہے کہ دوزخ ایسی ہوگی، فوراً بعد اللہ اپنے مومن بندوں کو تسلی دیتا ہے، نہیں یہ سزا تمہارے لیے نہیں ہے، تمہارے لیے تو میں نے بڑا عالیشان انتظام کر رکھا ہے تم کو ویلکم کرنے کے لیے، تمہارے لیے ایسے عالیشان محل ہوں گے کہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور اس میں وہ کبھی نہیں نکالے جائیں گے، ہمیشہ ہم یہ اللہ کا پکا پکا وعدہ ہے۔ اور بتاؤ اللہ سے بڑھ کر سچا وعدہ کون کرتا کیا ہوتا ہے؟ نہ ان کی امیدیں کچھ کام آئیں گی، نہ اہل ایمان اہل کتاب کی جو امیدیں ہیں وہ ان کے کسی کام آئیں گی، یعنی نہ ان کافروں کی جو امیدیں ہیں آرزویں ہیں نہ یہ ان کو کوئی بینیفٹ دیں گی، اور نہ اہل کتاب جنہوں نے جھوٹے آسرے لگا رکھے ہیں ان کی آرزویں کام آئیں گی۔ ہم نبیوں کی اولاد ہیں اور ہم تو ضرور بخشے جائیں گے۔ شیطان یہیں سے انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ کہتے ہیں جو کوئی برائی کرے گا اس کو اس کی پوری پوری سزا دی جائے گی، وہ قیامت کے دن اللہ کے علاوہ کسی کا سہارا نہیں پکڑ سکے گا، نہ کوئی اس کا مددگار ہوگا نہ کارساز، اور جو کوئی بھی نیکیوں میں سے کوئی بھی عمل کریں گے چاہے مرد ہوں یا عورت، کوئی فرق نہیں ہوگا اللہ کے نزدیک ان کا، سب ایکول سٹیج پر ہوں گے۔ وہ اگر مومن ہوئے تو یہ سارے کے سارے جنت میں جائیں گے، اور اس میں ان کے اوپر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے، ایک گرم ہوا کا جھونکا بھی ان کو نہیں لگے گا، ہر طرف خدا کی نعمتوں کی بادشاہت ان کا انتظار کرے۔ اس شخص سے بڑھ کر دین کس کا ہے جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے، اللہ کے حوالے کر دے۔ جب آپ کہتے ہیں نا اللہم انی اسلمت وجہی علیک، تو اللہ تعالی میں اپنے آپ کو آپ کے سامنے سرنڈر کرتا ہوں، یعنی جو عربی میں اس کا جو مفہوم ہوگا اسلم کا یا مسلمان کا، تو اس کا مطلب ہوگا وہ بندہ جس نے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے جھکا دیا اور جس نے سرنڈر کر دیا پورا کا پورا، یا اللہ میں تو کچھ نہیں، سب کچھ تو ہے، اور بس جو میں وہی ہوں جو تو مجھے بناتا ہے، تو وہ در حقیقت اللہ کہتے ہیں وہ ہوا محسن، وہ بہترین اعمال کرنے والا شخص ہے۔ اور اس نے حضرت ابراہیم پیروی کی، جو کہ حضرت ابراہیم نے ساری زندگی صرف یکسو ہو کر اللہ کے راستے پر رہے، اور اس کی اس قربانیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا، اور وہ آسمانوں میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے، اللہ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ وہ تم سے عورتوں کے بارے میں فتویٰ پوچھتے ہیں، ان سے کہہ دو اللہ تمہیں ان کے بارے میں فتویٰ دیتا ہے، اور جن عورتوں کے حقوق تم نے ادا نہیں کرنا چاہتے مگر ان سے نکاح کرنا چاہتے ہو، ان کے یتیموں سے متعلق جو ہدایات اس کتاب میں تم کو دی جا رہی ہیں ان کے بارے میں دوسرے بے سہارا بچوں کے لیے بھی فتویٰ دیتا ہے کہ عورتوں کے حقوق ہر حال میں ادا کرو، اور یتیموں کے ساتھ ہر معاملے میں انصاف کرو۔ یعنی وہ کہتے تھے کہ اگر ہم یتیموں کی ماؤں سے شادیاں کر رہے ہیں تو ہم تو ان کو بلکہ بہت بڑا سہارا دے رہے ہیں، تو ہم ان کو مہر کیوں دیں اور ان کا نان و نفقے کی ذمہ داری ہم کیوں لیں؟ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب بھی تم کسی عورت سے نکاح کرو تو وہ تمہاری بیوی بنے گی، اور لہٰذا بیویوں کے حقوق تم نے ضرور دینے ہیں، ان کا مہر بھی دینا ہے۔ یہ آپ نے پیچھے بھی پڑھا کہ اللہ نے کہا چاہے تم یتیموں کی فیور میں نکاح کر رہے ہو لیکن تم نے ان خواتین کو عزت اور احترام دینا ہے اور ان کو مہر دینا ہے، اور یتیموں کا جو مال تم نے ان کے بچپن میں اپنے کسٹڈی میں لیا تھا وہ اب ان کو واپس کر دو، اور اگر وہ بچے ہیں تو ان کو اس مال سے اچھا کھلاؤ پلاؤ۔ یاد رکھو کہ اس کے علاوہ جو بھی بھلائی تم کرو گے اس کا صلہ لازمی پاؤ گے، اس لیے کہ وہ اللہ کے علم میں رہے گی۔ ہاں اگر کسی عورت کو اپنے شوہر سے بیزاری یا بے پرواہی کا اندیشہ ہو تو ان پر کوئی گناہ نہیں کہ دونوں آپس میں کچھ سمجھوتا کر لیں۔ میاں بیوی کا آپس میں بالکت نہیں بنتا، بہت زیادہ مسائل ہوتے ہیں، اور میں تو یہ حیران ہوں کہ مسائل تو چلو ہو گئے 2 سال میں 3 سال میں 5 سال میں،
اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جو طلاقیں ہوتی ہیں وہ 40 سال کے بعد ہو رہی ہیں، 25 سال کے بعد طلاقیں ہو رہی ہیں۔ اور اس میں یہ بھی ریزن ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم کہتے تھے کہ بچے جوان ہو جائیں تو پھر ہم علیحدہ ہو جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اگر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بہت اختلاف بھی ہے تو صلح جوئی کا رویہ اختیار کرو، ایک دوسرے کے ساتھ سمجھو اور سمجھوتا کرو، کمپرومائز کرو۔ اللہ نہیں چاہتا کہ تمہارے گھر ٹوٹے، کیونکہ گھر ٹوٹنے سے صرف ایک میاں بیوی میں جدائی نہیں ہوتی بلکہ پورا گھرانہ تباہ ہو جاتا ہے، بچے در بدر کی کھاتے ہیں۔ تو نہ تو عقل مند آدمی اور نہ ہی عقل مند عورت جو ہے وہ کبھی چاہیں گے کہ ہمارے بچے در بدر کی ٹھوکریں کھائیں۔ تو لہٰذا دونوں کو اپنے اندر لچک پیدا کرنی چاہیے، اور خاتون کو اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی ہے خاتون کو کہ وہ زیادہ اپنے اندر لچک پیدا کر سکتی، اپنے بچوں کی خاطر، اپنے گھر کی خاطر، اور یہ لچک اس کی رائے گاہ نہیں جائے گی، اللہ تعالیٰ اس کی اس کوشش میں بڑی خیر و برکتیں نازل کریں گے۔ تو میاں بیوی جو آپس میں بہت اختلاف رائے ہے وہ کوئی صلح جوئی کا ذریعہ اختیار کر لے، حالانکہ اللہ سمجھتے ہیں کہ حرص تمہارے نفسوں میں رچی بسی ہے۔ اگر تم بہترین اعمال کرو گے، اللہ سے ڈرو گے، تو یاد رکھو کہ اللہ تمہارے چھوٹے چھوٹے اعمال کو جانتا ہے۔ بیویوں کے ساتھ پورا انصاف کرو، اور اگر تم چاہو بھی تو نہیں کر سکتے، اس لیے اتنا کافی ہے کہ ایک طرف بالکل اس طرح نہ جھک جاؤ کہ دوسری ادھر ادھر لٹکتی رہ جائے۔ یعنی بیویاں اگر تم ایک سے زیادہ کر رہی ہو تو ایک تو سوسائٹی کی فیور میں کرو، یتیموں کی ماں سے کرو، اور دوسری بات یہ کہ ایک ظاہر بات ہے کہ اگر آپ نے بیوی ایک سے زیادہ کی ہے تو ان میں سے کوئی ایک آپ کو زیادہ فیورٹ ہو، مگر وہ دل میں رکھو اپنی وہ شبانہ آواز کم ہوئی ہے آپ کی بھی؟ جی نہیں آ رہی، آواز نہیں آ رہی، آواز نہیں آ رہی، جی آواز بالکل نہیں آ رہی۔ ریدا ہاں جی کی جی حال ہے؟ میری آواز نہیں آ رہی آپ کو؟ اب آئی نہیں ہے۔ اب پہلے آئی نہیں ہے۔ آ رہی، اب آئی ہے، پہلے اب نہیں آ آتی رہی ہے۔ رہی، پہلے نہیں آتی رہی جو میں بولتی رہی جی ہوں؟ نہیں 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 تھوڑی آواز دیر کے نہیں لیے آ رہی۔ رکی السلام تھی۔ علیکم کوکب جی، اور ساتھ تھوڑی آپ دیر کی کے لیے شکل بھی رکی نہیں تھی آ نا، رہی۔ مجھے ڈرایا تو نہ کریں، تھوڑی دیر کے لیے رکی نہیں جی نہیں تھوڑی دیر سے رکی تھی، تھوڑی جی دیر جی کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم نے ایک سے زیادہ بیویاں کی ہیں تو ان کے حقوق پورے ادا کرو، اور ایسا نہ کرو کہ ایک ہی کی طرف جھکے رہ جاؤ، اسی سے پیار کرو، اسی کو ہی سب کچھ دو اور دوسری معلق ہو جائے، ایسا نہ کرو۔ اللہ تمہیں اس سے حساب کتاب لے گا۔ ہاں، دل کا جو رجحان ہے کسی ایک کی طرف زیادہ ہو سکتا ہے، اور حکمت کا بھی تقاضا ہے کہ یہ بات بھی دوسروں کے سامنے ظاہر نہ کرو کبھی بھی کہ مجھے فلاں جو بیوی ہے وہ زیادہ محبوب ہے۔ جیسے حضرت عائشہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ازواج مطہرات سوال کرتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کو سب سے پیاری کون لگتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی جواب نہیں دیتے تھے، کبھی بھی۔ لیکن چونکہ حضرت عائشہ انتہائی ذہین خاتون تھی اور بہت علمی گفتگو کرتی تھی، اور ظاہر بات ہے کہ عمر بھی کم تھی، اور جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رجحان لگتا ہے کہ وہ حضرت عائشہ کی طرف تھا، لیکن آپ نے اپنے معاملات میں کبھی بھی بے انصافی نہیں کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اٹھا کے دیکھ لیں کہ آپ ہمیشہ سب کے ساتھ برابر سلوک کرتے تھے، کبھی یہ نہیں کیا
کہ کسی ایک کے ساتھ ترجیحاً اچھا سلوک کیا، سب کے ساتھ برابر، جو کسی کو دیا وہ سب کو دیا، جتنا ٹائم آپ کو دیا سب کو دیا۔ اس کی جو گواہی ہے وہ قرآن مجید میں بھی آپ کو پتہ چلے گی، سورہ تحریم کے اندر۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم ایک سے زیادہ بیویاں رکھتے ہو تو پھر یتیموں کی ماؤں سے کرو، اور جب ایک سے زیادہ شادی کرتے ہو تو حقوق برابر کے دو، کسی ایک کی طرف نہ جھک جانا کہ دوسری لٹکتی رہ جائے۔ اور اگر تم صلح کرو گے، اللہ سے ڈرو گے، تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ہمیشہ رحم کرنے والے۔ اور اگر تم میں جدائی ہو جائے، اگر میاں بیوی میں اس فیصلے پر ہی پہنچیں کہ علیحدہ ہو جائیں گے، تو اللہ ان میں سے ہر ایک کو اپنی وسعت سے بے نیاز کرے۔ ہو گئے ہیں، نہیں اکٹھے رہ سکتے، اللہ دونوں کے لیے بہتری کے راستے بنائے گا۔ اللہ رحمان ہے، اللہ بڑی وسعت والے ہیں، اللہ تعالیٰ بڑی حکمت والے ہیں۔ جی بڑی لمبی صورت پڑی ہوئی ہے یہ والی۔ ہاں جی، پسندیدہ ٹاپک آ گیا، اللہ کے احکامات مانو نہ مانو، نہیں مانو گے تو اپنا برا کرو گے، اس لیے کہ زمین اور آسمانوں میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے۔ تم سے پہلے جن لوگوں کی کتاب دی گئی ان سے بھی ہم نے یہی ہدایت کی تھی کہ تمہیں بھی یہی ہدایت کر رہے ہیں، اللہ سے ڈرتے رہو، یاد رکھو نہیں مانو گے تو اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکو گے، اس لیے کہ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے۔ اللہ بے نیاز ہے، اس کو نہ تو کسی کی عبادت چاہیے نہ کسی کا مال چاہیے، اور اس لیے کہ اللہ بے نیاز ہے، انتہائی صفات کا حامل ہے۔ ایک مرتبہ پھر سن لو، زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اللہ کی بادشاہت ہے، بھروسے کے لیے اللہ کافی ہے، اس لیے وہی سزاوار ہے کہ زندگی کے معاملات اس کے حوالے کیے جائیں۔ تمہاری نافرمانی کی صورت میں وہ اگر چاہے تو تم لوگوں کو فنا کر دے اور دوسروں کو تمہاری جگہ لے آئے، اللہ اس چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے۔ اپنے مفادات کی خاطر تم اللہ کی شریعت سے فرار حاصل کرتے ہو، تمہیں معلوم ہونا چاہیے جو دنیا کا صلہ چاہتا ہے تو دنیا کا صلہ بھی اللہ کے پاس ہے اور آخرت کا صلہ بھی اللہ کے پاس ہے، تو اللہ کے پاس دنیا کا بھی صلہ ہے اور آخرت کا بھی صلہ ہے، تو دونوں مانگو، اللہ سے دونوں جگہ مانگو، دنیا بھی مانگو آخرت بھی مانگو۔ کیوں یہ کہتے ہو کہ یا اللہ صرف دنیا دے دے اور آخرت بے شک نہ دے؟ یہ تمہاری بڑی بدقسمتی ہے اگر تم ایسا کرو، اللہ سے دونوں چیزیں مانگو، اس لیے کہ وہ دونوں چیزیں دینے پر قادر ہے۔ اور اللہ سمیع و بصیر ہے۔ ایمان والو انصاف پر قائم رہو، اللہ کے لیے اس کی گواہی دیتے ہوئے، اگرچہ یہ گواہی تمہاری ذات، تمہارے ماں باپ، تمہارے قرابت بندوں کے خلاف ہی پڑے۔ اللہ کہتے ہیں انصاف کی بات کرو، ہم میں سے کون ہے جو انصاف کی بات کر سکتے؟ اللہ کہتا ہے انصاف کی بات کرو، چاہے والدین کے خلاف ہو، قریبی رشتہ دار، بہن بھائی، اولاد کے خلاف ہو، اگر وہ غنی یا فقیر محتاج ہوں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے قانون کے مطابق ان کو وہ یہی چاہتا ہے کہ حق کی بات کرو، چاہے کوئی امیر ہو یا غریب ہو، اپنی خواہشات کی پیروی نہ کرو کہ تم عدل کی بات کرنے سے ہٹ جاؤ، اور اگر تم حق اور انصاف کی بات کو بگاڑنے یا اس سے پہلو بچانے کی کوشش کرو گے تو اللہ کی طرف سے ضرور سزا پاؤ گے، اس لیے کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب باخبر ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کے رسولوں پر ایمان لاؤ، اللہ کی کتابوں پر ایمان لاؤ، اور اس کتاب پر بھی ایمان لاؤ جو اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی، اور اس قرآن پر بھی ایمان لاؤ، اس تورات پر بھی ایمان لے کر آؤ جو اس قرآن سے پہلے خدا نے نازل۔ دوسری جو الکتاب کا لفظ ہے، پہلا قرآن کے لیے ہے، دوسرا تورات کے لیے ہے، کہ قرآن پر بھی ایمان لاؤ، تورات پر بھی ایمان لاؤ جو اللہ نے قرآن سے پہلے نازل کی۔ جو اللہ کا انکار کرے گا، فرشتوں کا، اس کے کتابوں کا، اس کے رسولوں کا، آخرت کا، تو در حقیقت وہ بڑی دور کی گمراہی میں جا پڑے گا، تو اس کے اعمال اس لحاظ سے اچھے نہیں ہوں گے۔ اور وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے، پھر کفر کیا، پھر ایمان لائے، پھر کفر کیا، اور کفر کرتے ہی چلے گئے یہاں تک کہ موت آ گئی، اللہ ان کو کبھی نہیں بخشے گا اور اللہ تعالیٰ ان کو کبھی ہدایت نہیں دے گا۔ تو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، منافقوں کو خوشخبری دے دو، یعنی تنزیہ ہے، خوشخبری دے دو کہ ان کے لیے بڑا دردناک عذاب ہے۔ وہ لوگ جو کافروں کو اپنا دوست بناتے ہیں اور مسلمانوں سے دوستی نہیں کرتے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس
ان کو یہ کافروں کے ساتھ دوستی کریں اور ان کو زیادہ عزت ملے اپنے علاقے میں، تو جان رکھو عزت تو ساری کی ساری اللہ کی ہے، عزت دینے والا وہ ہے، ذلت دینے والا وہ ہے، لہٰذا یہ نہ کرو کہ مومنوں کے ساتھ تو ملنا جلنا نہیں ہے اور کافروں سے آگے بڑھ بڑھ کے دوستیاں کر رہے ہو۔ یہ وہ سارے حالات ہیں جو مدینہ کے اندر نظر آ رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں تمہارے لیے قرآن مجید میں یہ بات نازل کی ہے کہ جہاں تم سنو کہ آیت الہی کا انکار کیا جا رہا ہے اور ان کا لوگ مذاق اڑاتے ہیں، وہاں ان مذاق اڑانے والوں کے ساتھ ہرگز نہ بیٹھو۔ ابھی بھی ہماری سوسائٹی کے اندر بھی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جب مذہب کی کوئی بات کی جاتی ہے تو ان کا انداز بڑا توہین آمیز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بہت توہین آمیز مذاق اڑانے والا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تم کسی ایسی محفل میں بیٹھے ہو جہاں اللہ کے دین اور اللہ کی کتاب کے بارے میں ذلت امیز باتیں کی جاتی ہیں، توہین کی باتیں کی جاتی ہیں، تو تمہاری غیرت کا تقاضا ہے کہ اس جگہ سے اٹھ جاؤ اور اتنی دیر تک اس محفل میں نہ ہو جب تک لوگ اپنا ٹاپک بدل نہ رہے۔ ہمارے اندر یہ غیرت اور یہ حمیت دین کی ہونی چاہیے کہ تم اپنے اللہ اور اللہ کے رسولوں کے خلاف کوئی بات بھی برداشت نہ کرو۔ اللہ یہ نہیں چاہتا کہ تم اٹھ کے کھڑے ہو لڑنے لگ جاؤ، یہ والی بات نہیں، لیکن تم اس محفل سے اٹھ جاؤ اس وقت تک کہ لوگ کسی دوسری باتوں میں نہ لگ جائے، ورنہ اے مسلمانوں تم بھی ان کافروں کی طرح ہو جاؤ گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ جمع کرنے والا ہے منافقوں کو اور کافروں کو جہنم کے اندر اکٹھے ان کو ڈالے گا۔ وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ مسلمانوں پر بھی گردش روزگار آئے، گردش روزگار یعنی زمانے کا جو نشیب و فراز ہے، وہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے اوپر بھی گردش آئے، اور اگر تمہارے لیے اللہ کی طرف سے کوئی فتح ہوتی ہے تو کہتے ہیں ہاں لاؤ نا محمد، ہمیں بھی مال غنیمت میں حصہ دو، ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے تمہاری محفلوں میں، تمہارے مجلسوں میں، وَإِنْ كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ، اور اگر اللہ تعالیٰ تمہارے منکروں کی جیت ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ کیا اب منکروں کے پاس کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ تھے، ہم نے تمہیں بچایا اور ہم نے مسلمانوں سے تم کو میدان جنگ میں بچایا، تو تمہارے درمیان اب اللہ ہی قیامت کے دن فیصلہ کرے گا۔ اللہ کا فیصلہ ہے کہ وہ ان منکروں کو ایمان والوں کے خلاف نہیں دے گا۔ یہ منافق خدا سے دھوکہ کرنا چاہتے ہیں، درحال یہ کہ اسی نے انہیں دھوکے میں ڈال رکھا ہے۔ تو میں نے دیکھتے ہو وہ جب نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو بڑے تھوڑے پن سے لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز کے لیے اٹھتے ہیں، اللہ کو کام یاد کرتے ہیں، درمیان میں ہی لٹکے رہتے ہیں، نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے، کنفیوز ہے، نہ پورے کا پورا اسلام کی طرف آتے ہیں نہ پورا کا پورا کفر کی طرف جاتے ہیں، کنفیوز ہے، درمیان میں لٹکے ہوئے ہیں۔ ان کے جرائم کی پاداش میں اللہ نے انہیں گمراہی میں ڈال دیا، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے تم کوئی راستہ نہیں پا سکتے۔ ایمان والو، ان کی باتوں میں آ کر تم مسلمانوں کو چھوڑ کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے منکروں کو اپنا دوست نہ بناؤ۔ کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ کو اپنے خلاف صریح حجت دے دو؟ تمہیں معلوم ہونا چاہیے یہ منافق دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں۔ منافق کون ہے؟ بنی اسرائیل۔ قرآن مجید جہاں لفظ منافق استعمال کرتا ہے تو وہ یہودی بنی اسرائیل کے لوگ ہوتے ہیں جو منافقت کا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ منافق کا لفظ اللہ نے صرف ان کے لیے استعمال کیا اور ہمیں نہیں اختیار دیا کہ ہم کسی پر ہم اس دور کے لوگ کہ کسی پر منافقت کا لیبل لگائیں، ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس کی اجازت نہیں دی، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے۔ ہاں البتہ اگر یہ توبہ کر لیں، اپنے عمل کی اصلاح کر لیں، اللہ کو مضبوطی سے پکڑیں، اپنے اطاعت کو اللہ کے لیے خاص کر لیں، تو وہی لوگ ہوں گے جن کے لیے اللہ کے پاس بڑا زبردست اجر ہے۔ خدا کے بندو، اگر تم شکر گزاری اختیار کرو، سچے مومن بن کر ہو، تو اللہ کو کیا پڑی ہے کہ وہ تم کو عذاب دے۔ جیسے ایک ماں ترلے پہ نہیں آ جاتی، پہلے وہ غصے میں کہتی ہے پڑھ لو امتحان ہے، پڑھ لو امتحان ہے، پھر وہ جو ہے ایک منتے ترلے کرنے پہ آ جاتے ہیں، خدا کے لیے فیل ہو جاؤ گے، بیٹھو پڑھو لکھو پریکٹس کرو ورنہ کیا بنے گا۔ اسی طرح اللہ کہتے ہیں میں نے ہر طریقے سے تم کو سمجھا دیا، پیار سے، غصے سے، وعدوں سے، ہر چیز سے میں نے تم کو سمجھا دیا، لیکن اس کے باوجود تم بات نہیں مانتے۔ بتاؤ
तुम मेरी मखलूक हो, मैंने तुमको पैदा किया, तुमसे प्यार किया, तुम्हारी परवरिश का इंतजाम किया, मैं क्यों चाहूंगा कि तुमको सजा दूं। अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं एक माँ से भी ज्यादा प्यार करता हूँ। माँ तो सिर्फ पेट में रखती है और पालती है, तो मैंने तो तुमको बनाया है, तुम्हें सेहत तंदुरुस्ती दी है, दुनिया की हर नेमत दी है। मैं तुम्हें क्यों सजा देना चाहूंगा। अगर तुम अच्छे अमाल करते हो तो मैं तो कभी तुमको सजा नहीं देना चाहूंगा। हाँ, अगर बुरे करते हो तो फिर मजबूरी में सजा देनी पड़ेगी। तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि ईमान वालों, ये मुनाफिक तुम पर ज्यादती करें और तुम जवाब देना चाहो तो दे सकते हो, इसलिए कि अल्लाह मजलूम के सिवा किसी की बुरी बात कहना पसंद नहीं करता। हाँ, मजलूम अपनी जबान को से कोई बुरी बात किसी को कह सकता है, उसके अलावा अल्लाह नहीं चाहता कि हम किसी के साथ बुराई करें। लेकिन इसकी बजाय अगर ज़ाहिर व बातन में नेकी किए जाओगे या कम से कम बुराई से दरगुजर करोगे तो यही बेहतर है, इसलिए कि अल्लाह की सिर्फ भी यही है कि अल्लाह ताला माफ करने वाला है, इसके बावजूद कि खुदा बहुत पावरफुल है। ये हकीकत अलबत्ता वाज़ेह रहनी चाहिए कि जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों के मुनकर रहे, चाहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरीक कर दें और कहते हैं कि किसी को मानेंगे और ना किसी की मानेंगे, और चाहते हैं कि ईमान और कुफ्र के बीच में कोई राह निकालें। ये लोग जो दरमियान की राह चाहते हैं, ये पक्के मुनकर हैं। हमने इन मुनकरों के लिए जलील करने वाला अजाब तैयार कर रखा है। इसके बरखिलाफ जो अल्लाह और उसके रसूलों को मान रहे हैं, उनके दरमियान उन्होंने अल्लाह ने कोई तफरीक नहीं की। वही है जिनको अल्लाह जरूर उनकी काविशों का बदला देगा। अल्लाह बख्शने वाला, और अल्लाह ताला की रहमतें अपने लोगों पर हमेशा कायम दायम रहती हैं। ये अहले किताब तुमसे मुतालबा करते हैं कि इस कुरान की बजाय इन पर बराह रास्त आसमान से कोई किताब उतारी जाए। यानी ये कहते हैं, बनी इसराइल के लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि हमारे पैगंबर पे तो बड़े मोजज़े आए थे, तो अगर तुम भी खुदा के सच्चे बंदे हो तो दिखाओ कि जिब्राइल अब अपने हाथों में कुरान के सफ़े लेकर तुम्हारे ऊपर नाजिल हो रही हैं, ये हमें आंखों से दिखाओ। तो अल्लाह ताला ने कहा, कितने नाफरमान हैं, इन्होंने इससे पहले मूसा से इससे बड़े बड़े मुतालबात किए। फ़क़द सालु मूसा अकबर मिन ज़ालिका, बनी इसराइल के एक बहुत बड़े नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे। कुरान मजीद में इनका जिक्र आया है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि हजरत मूसा के जरिए अल्लाह ताला ने इनको बड़े मोजज़ात दिए, इनके लिए मोजज़ात दिए, इनके लिए समंदर के अंदर खुशकी का रास्ता बनाया कि ये मिस्र से निकलकर दूसरी किसी जगह चले जाएं। सहरा के अंदर जब इनको ठहराया तो बादलों का साया किया। 12 कबीलों के लिए 12 चश्मे पानी के नाजिल किए, मनो सलवा नाजिल किया। उसके बावजूद ये हर कदम पर मूसा की नाफरमानी करते थे, और मूसा से तो उन्होंने इससे बढ़कर मुतालबा किया और उन्होंने कहा, अरिनल्लाह जहरतन, हमें अल्लाह खुल्लम खुल्ला दिखाओ। ये उन्होंने मूसा, हमें अल्लाह को खुल्लम खुल्ला, जहरा का मतलब है अलेलानिया, आसमानों के ऊपर अल्लाह जाहिर हो जाए। अब अल्लाह की जो जात है, अल्लाह की जो हस्ती है, वो इतनी आलिशान और बड़ी है कि हम कमजोर इंसान अल्लाह का जलवा बर्दाश्त नहीं कर सकते इस दुनिया में। आखिरत में अल्लाह ताला कहते हैं कि जब मैं तुम्हें मजबूत जिस्म के साथ उठाऊंगा, हमेशा की जिंदगी वाले जिस्म के साथ, तब मैं अपना दीदार अपने नेक लोगों को कराऊंगा। मगर इस दुनिया की जिंदगी में जबकि हमारी आंखें एक खास हद से ज्यादा नहीं देख सकती, हमारे कान एक हद से ज्यादा नहीं सुन सकते, हम एक हद से ज्यादा नहीं बोल सकते, अल्लाह ताला की अज़ीमुश्शान हस्ती को हम नहीं देख सकते। आपको पता ना, हजरत मूसा ने अल्लाह से कहा कि या अल्लाह तो मुझे अपना जलवा दिखा। अल्लाह ने कहा, ए मूसा तू मुझे नहीं देख सकता। मूसा ने जिद की, तो अल्लाह ने कहा ठीक है, मैं अपनी एक तजल्ली तेरे ऊपर नहीं, इस पहाड़ पे डालता हूँ। ये जो इतना सॉलिड और मजबूत पहाड़ है, कोहेतूर पर मैं डालता हूँ। अगर कोहेतूर अपनी जगह रहा तो फिर तू मुझे देख सकेगा। तो जो ही अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली पहाड़ पे डाली तो वो जल कर राख हो गई और हजरत मूसा बेहोश हो गए। ठीक है,
हालांकि उन पर अल्लाह ताला ने नहीं डाली थी। उन्होंने देखा तो वो बेहोश हो गए। फिर उन्होंने अल्लाह ताला से माफी मांगी, या अल्लाह मैंने ये तो जुल्म किया था। तो अल्लाह को इस दुनिया के अंदर कोई इंसान नहीं देख सकता और ना ही फरिश्ते देख सकते हैं। ये भी मैं आपको बताऊं, एक हदीस में आता है कि हजरत जिब्राइल जब अल्लाह के हुजूर जाते हैं कोई चीज बात करने के लिए, कुछ लेने के लिए, तो अल्लाह ताला और जिब्राइल के दरमियान 70 नूर के पर्दे होते हैं। और अगर जिब्राइल उस सिदरतुल मुंतहा से एक कदम भी आगे जाएं तो उनके पर जल जाएं। तो अल्लाह के जलवे, अल्लाह का नूर वो किसी ने भी नहीं देखा। वो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला अपने नेक बंदों को दिखाएंगे क़यामत वाले दिन। और जब अल्लाह ताला उनको वेलकम कहेंगे, उनको सलाम कहेंगे, उनको कहेंगे कि आइए अपने निशिस्तगाह पे गद्दी नशीन बन जाइए, बैठिए, तशरीफ रखिए, तो तब हम अपने रब को देख सकेंगे इंशाअल्लाह। तो जब उन्होंने ये बात कही तो कि हमें अल्लाह ताला को देखना है, उसके बगैर हम ईमान नहीं लाएंगे, तो अल्लाह ताला की तरफ से बिजली की कड़क ने उनको आ लिया। किस वजह से? बेजुल्मिहिम। बे जो है ये बदले की होती है, बदले का मतलब एक्सचेंज आप करते हैं। इनके जुल्म के बदले में बिजली की कड़क इनको आ ली और वो सारे के सारे बेहोश हो गए। फिर एक और मौके पर इन्होंने बछड़े को माबूद बनाया। बछड़े को माबूद बनाया कि जब हज़रत मूसा ने इनको सहराए सीना में आबाद कर दिया, इनके सारे मसले हल कर दिए, तो कहा कि अब मैं अल्लाह के पास जा रहा हूँ, कोहे तूर पर मैं अल्लाह ताला से तुम्हारे लिए शरीयत लेने जा रहा हूँ। तो हज़रत मूसा वहां पर गए और जब उनको कुछ टाइम लग गया तो इन्होंने अपने अंदर के एक सामरी जादूगर से कहा कि वो जो सामने वाली बस्ती वाले बछड़े को बनाकर उसकी इबादत करते हैं ना, वो तरीका हमें बहुत अच्छा लगता है, हमारे लिए भी बछड़ा बना, यानी गाय का बच्चा। तो उन्होंने उन सब से मेटल्स लिए, सोना चांदी जो भी होगा, पित्तल तांबा, उनको लेकर उसने ढाला और एक बछड़ा बनाया। तो ये उसकी इबादत करने लगे बनी इसराइल के लोग। हालांकि इन्होंने अल्लाह ताला के खुले खुले मौजज़ात देखे थे, तो इन्होंने इनकार किया। और जब अल्लाह ने हजरत मूसा को बताया कि जाओ देख मूसा तेरी कौम क्या कर रही, तो उनका गुस्सा एक जगह बयान हुआ है, वो हम फिर उस वक्त ही पढ़ेंगे कि हजरत मूसा को कितना गुस्सा आया कि इन्होंने फिर इतनी बड़ी बड़ी चीजें देखने के बाद भी शिर्क किया। उन्होंने अपने भाई को उसके बालों से घसीटा। हजरत हारून उनके भाई थे, उन्होंने अल्लाह ताला से कहा था कि मेरे भाई को भी मेरे साथ सहारा बना दे, नबी बना दे। तो उनको वो छोड़कर गए थे, तो सबसे पहले तो उन्होंने उनके बालों से पकड़ा, उनको घसीटा। और हजरत हारून ने कहा कि भाई मेरी माँ के बेटे मुझे रुसवा ना करो, मैंने इनको बहुत समझाया था, सख्ती मैंने इसलिए नहीं की कि इनके अंदर आपस में इंतशार पैदा ना हो जाए। ये बड़ी डिटेल में आगे आएगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि वाजे मेरी निशानियां आने के बाद भी इन्होंने ऐसा किया, फिर भी मैंने इनको माफ कर दिया। और मैंने मूसा को बहुत ज्यादा पावरफुल मोजज़ात अता किए और हमने बनी इसराइल को पर तूर को उठा दिया जब हम इनसे वादा ले रहे थे। और हमने कहा कि इस बस्ती के अंदर दाखिल हो जाओ सजदा करते हुए। वकुल्ना लहुम ला तातदू फी सब्त वाखज़ना मिनहुम मीसाकन गलीज़ा। किस किस जगह हमने इनकी मदद नहीं की। हमने इनको ये भी कहा था कि सब्त के दिन की खिलाफ वर्जी ना करना, और हमने तुमसे पूरा वादा लिया था। मीसाकन गलीजा, बड़ा पुख्ता वादा हमने लिया था। और इनके अपने वादों को तोड़ने की वजह से और इनके कुफ्र करने की वजह से, अल्लाह ताला के अहकामात, अपने नबियों को बगैर किसी वजह के कत्ल करने की वजह से, और इस वजह से कि ये कहते हैं कि हमारे दिल तो कुफ्र लग चुका है, हमारे दिलों पर ए नबियों तुम्हारी बात असर नहीं करती। नहीं, तुम्हारी सरकशियों की वजह से अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों पर जो है ना वो मोहर लगा दी है। अब तुम में से बहुत ही कम लोग हैं जो ईमान लाएंगे। और इनके कुफ्र की वजह से और उनके हज़रत मरियम पर एक बहतान अजीम लगाने की वजह से हमने इनके दिलों पर मोहर लगा दी कि इन्होंने हज़रत मरियम पर इल्ज़ाम लगाया कि वो खुदा ना करे
جو ہے وہ اچھے کردار کی نہیں. تو حالانکہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ دنیا کی بہترین 2 عورتوں میں ایک جو ہے وہ مریم ہے. تو انہوں نے، اور ان کے اس دعوے کی وجہ سے کہ ہم نے مسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ کو قتل کر دیا، درا حال یہ کہ نہ انہوں نے قتل کیا، نہ انہوں نے صلیب دی، بلکہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا. یہ آپ نے سورہ مائدہ میں، سورہ آل عمران میں بھی پڑھا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نہ ہم نے، نہ انہوں نے، کیونکہ رسول کے بارے میں اللہ کا خاص قانون ہے، رسول براہ راست اللہ کی حفاظت میں، نہ شر اس کے آگے سے آ سکتا ہے، نہ اس کے پیچھے سے آ سکتا ہے، اور نہ ہی اذیت دینے کے لیے کوئی ان کے جسم کو ٹچ کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بڑا عزت اور احترام دیا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے ایک دفعہ جب کسی یہودی قبیلے نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا کہ آئے آپ ہم سے بات کیجئے اسلام کے بارے میں، تو انہوں نے ایک دیوار کے نزدیک آپ کو بٹھایا، اور ان کی پلاننگ یہ تھی کہ وہ اوپر سے پتھر پھینکیں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کو شہید کر دیں گے، تو اس طرح ہم پہ الزام بھی نہیں آئے گا کہ ہم نے ان کو مارا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دی تھی کہ آپ یہاں سے چلے جائیں، وہ آپ کو مارنے کا خیال رکھتے ہیں. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے ہر موقع پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی طور پر بھی حفاظت کی. تو ان کے ساتھ بھی، حضرت عیسیٰ کے ساتھ بھی، چونکہ وہ ایک رسول تھے، اس لیے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ بنی اسرائیل کے لوگ ان کو قتل کر سکتے یا ان کو صلیب دے سکتے. رومی فوجیوں کے ساتھ مل کر اللہ تعالیٰ نے ان کو اوپر اٹھا، حضرت عیسیٰ کو اوپر اٹھا لیا اللہ تعالیٰ نے. اور دیکھیے قرآن مجید ایک واضح سٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ انہوں نے اس کو قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے اسے اپنی طرف اٹھا لیا. لیکن یہ سارے جوز اور کرسچن یہی بلیو کرتے ہیں کہ ان کو صلیب دی گئی، اور وہ ان کا ایک پال کا ایک نیا فلسفہ ہے سینٹ پال کا کہ وہ ہمارے گناہوں کا کفارہ دینے کے لیے صلیب پہ چڑھ گئے تھے، اس لیے اب ہمیں شریعت پر عمل کرنے کی ضرورت، ہمیں نہ نماز پڑھنے کی ضرورت ہے، نہ روزہ رکھنے کی ضرورت ہے، نہ زکوٰۃ دینے کی ضرورت ہے، اب وہ ہمارے گناہوں کا کفارہ دے گئے. یہ غلط ہے. اللہ زبردست بڑی حکمت والا ہے، یہ ان کے جرائم ہے، اس لیے اب قرآن کے سوا یہ براہ راست آسمان سے اتری ہوئی کسی کتاب کا مطالبہ کر رہے ہیں تو محمد ان کی پرواہ نہ کرو. اے پیغمبر، ان اہل کتاب میں ہر ایک موت سے پہلے اس پر یقین لے آئے گا اور قیامت کے دن ان پر گواہی دے گا. اچھا، اس کے جو لوگ ترجمہ کرتے ہیں نا، وہ چونکہ پیچھے حضرت عیسیٰ کی بات آ رہی ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کے اوپر وہ ایمان لے آئیں گے قیامت سے پہلے سارے لوگ یا اہل کتاب جو ہیں وہ ایمان لے آئیں گے حضرت عیسیٰ پر. یہ غلط بات ہے. یہاں پر آیت نمبر 159 میں جو آیت بیان ہوئی ہے کہ وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، سارے کے سارے اہل کتاب دل سے ایمان لے آئیں گے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان کی وفات سے پہلے. ٹھیک ہے نا، جو اس دور کے جو اہل کتاب ہیں مدینہ کے اندر ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات کو دیکھتے ہیں، یہ سارے کے سارے اہل کتاب یہود بنی اسرائیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے ان پر ایمان لے آئیں گے. یہاں پر حضرت عیسیٰ مراد ہیں، کیونکہ حضرت عیسیٰ جب اس دنیا سے گئے تھے تو ان کے اوپر صرف 7-8 ان کے حواری تھے جو ان پر ایمان لے کر آئے تھے، صرف 7-8، اس سے زیادہ نہیں تھے. ان کے ساتھ غار کے اندر وہ لوگ موجود تھے، ان کے جو حواری تھے. حضرت عیسیٰ کے ساتھیوں کو حواری کہا جائے. تو کوئی بڑی میجورٹی ان پر ایمان نہیں لے کر آئی تھی. لیکن یہ بات ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے کہ آپ جب اس دنیا سے جانے لگیں گے تو آپ کی موت سے پہلے یہ سارے اہل کتاب آپ کو سچا مان لیں گے، دل سے تسلیم کر لیں گے، اور قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے اعمال پر گواہ بنائے جائیں گے. اور پھر ان یہودیوں کے ظلم کی وجہ سے ہم نے ایسی پاکیزہ چیزیں بھی ان پر حرام کر دی جو ان کے لیے حلال تھی، اس وجہ سے کہ یہ اللہ کی راہ سے بہت روکتے تھے اور اس وجہ سے کہ سود لیتے تھے، درا حال یہ کہ انہیں اس سے روکا گیا تھا. تو یہ ہے 239.
यानी इन्होंने तमाम वो जानवर अपने ऊपर हराम कर दिए थे जिनके नाखून होते हैं, यानी गाय, बकरी की चर्बी, और इसी तरीके से इन्होंने ऊंट का गोश्त नहीं खाते थे और ऊंट की चीजें इस्तेमाल नहीं करते थे। इन्होंने अपने ऊपर हराम किया, तो फिर हमने भी कहा कि ठीक है, हराम करते हो तो कर लो। इस वजह से ये अल्लाह की तरफ से बहुत रोकते हैं, इस वजह से कि ये सूद लेते हैं, दरहाल ये कि इन्हें से रोका गया था, और इस वजह से कि ये लोगों का माल बातिल तरीकों से खाते हैं, और इन मुनकरीन है जिनके लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। इनमें से अलबत्ता जो इल्म में पुख्ता हैं, जो ईमान लाने वाले हैं और उस चीज को मानते हैं जो तुम्हारी तरफ उतारी गई, जो तुमसे मोहम्मद तुमसे पहले उतारी गई, तो नमाज का एहतमाम करते हैं, ज़कात देते हैं, और अल्लाह ताला पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं। यही लोग हैं जिन्हें हम अनकरीब बड़ा अजर देंगे। इनकी परवाह न करो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुम्हारी तरफ उसी तरह वही की है जिस तरह नूह की तरफ और उसके बाद आने वाले पैगंबरों की तरफ की थी। हमने इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब, औलाद याकूब, ईसा, यूब, यूनुस, हारून, सुलेमान की तरफ भी वही की, और दाऊद को तो हमने खास तौर पर जबूर अता की। हजरत दाऊद को अल्लाह ताला ने जो किताब दी थी उसको जबूर कहते हैं। हमने उन रसूलों की तरफ भी इसी तरह वही भेजी जिनका जिक्र तुमसे पहले कर चुके हैं, उन रसूलों की तरफ भी जिनका जिक्र तुमसे नहीं किया गया, और मूसा से तो हमने बराह रास्त बात भी की। मूसा से अल्लाह ताला बराह रास्त बात करते थे, आवाज सुनाते थे अपनी। हर नबी को अल्लाह कहते हैं मैंने कोई ना कोई मौजज़ा दिया, किसी को कुछ दिया, किसी को कुछ दिया, तो ये हमने मूसा को दिया। और वो रसूल जो बशारत देने वाले, खबरदार करने वाले बनाकर भेजे गए, ताकि लोगों के लिए इन रसूलों के बाद अल्लाह के सामने कोई उज़र पेश करने की कुर्बान बाकी न रहे। अल्लाह जबरदस्त है, वो बड़ी हिकमत वाला है। ये जुटलाते हैं तो जुटलाएं, मगर अल्लाह गवाही देता है कि उसने जो कुछ तुम्हारी तरफ नाजिल किया उसको अपने इल्म के साथ नाजिल किया, और उसके फरिश्ते भी गवाही देते हैं, और गवाही के लिए तो अल्लाह काफी है। जिन लोगों ने मानने से इनकार किया और अल्लाह की राह से रोका, वो बड़ी दूर की गुमराही में जा पड़े। और जिन लोगों ने मानने से इनकार किया और इसी तरह अपने जानों पर जुल्म किया, अल्लाह इन्हें भी बख्शने वाला है, और इन्हें जहन्नुम के सिवा किसी रास्ते की हिदायत देने वाला है। वो इसमें हमेशा हमेशा रहेंगे, और अल्लाह के लिए तो ये बहुत आसान है। लोगों, तुम्हारे पास ये रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से हक लेकर आए हैं, तो इस पर ईमान लाओ, इसी में तुम्हारी बेहतरी है। अगर इनकार पर जमे रहोगे तो याद रखो अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ोगे, इसलिए कि जमीन और आसमान में जो कुछ है सब अल्लाह का है। वो हर एक को उसके अमाल की जजा देगा, मगर उस वक्त जो उसने तय कर रखा, यानी वो जजा देगा हर अमाल की सिर्फ क्यामत के दिन, जो उसने तय कर रखा है। गोया ये बात कि दुनिया की कब्रों में, दुनिया की मिट्टी वाली कब्रों में कोई अजाब और सजा नहीं होती, वो अल्लाह ने बता दिया आपको। उसी वक्त जो उसने तय कर रखा है, यानी वो डे ऑफ जजमेंट को बर्पा करेगा, यौम अदल को कायम करेगा, और इस दिन हिसाब किताब होगा। अल्लाह अलीम हकीम है। अहले किताब अपने दीन में कोई ज्यादा गलत चीजें डालने की कोशिश ना करो, अल्लाह के हक में हक के सिवा कोई बात ना करो। हकीकत ये है कि मसीह ईसा इब्ने मरियम अल्लाह का एक रसूल, अल्लाह की एक निशानी थी, जो उसने मरियम के पेट में इल्का किया, और उसकी जानिब से एक रूह थी जो अल्लाह ने उसमें फूंक दी। ठीक है, अल्लाह ताला ने वो रूह इनमें फूंक दी। और ईमान लाओ अल्लाह पर, अल्लाह के रसूलों पर। वला तकुलु सलासा, और ये ना कहा करो कि अल्लाह तीन हिस्सों में है। वो कहते थे अल्लाह तीन हिस्सों में डिवाइड है, एक अल्लाह, एक जिब्राइल और एक ईसा। इनका एक फिरका कहता है कि ईसा खुदा के बेटे हैं, दूसरा फिरका कहता है कि ईसा ही खुदा है। अल्लाह ताला कहते हैं कि ये ना कहा करो कि खुदा के तीन हिस्से हैं, जिब्राइल, अल्लाह, ईसा, ये तीनों असल में एक वजूद है, और एक वजूद के ये तीन हिस्से हैं। ये तसव्वुफ है। तसव्वुफ की अगर बारीक बीनियों में आप जाएं, तो वो लोग ये कहते हैं कि ये कायनात के अंदर हमें जो कुछ भी नजर आता है, ये खुदा की जात के जर्रे हैं। हम सब, मैं भी खुदा, आप भी खुदा, बकरी भी खुदा, गाय भी खुदा, दरख्त भी खुदा। अल्लाह कहते हैं ये फलसफा गलत है। मैं खालिक हूं, तुम मेरी मखलूक हो। ठीक है, वो मैं खालिक हूं, मैंने जमीनों आसमान को बनाया, हर चीज मैंने बनाई है, हर चीज मेरी क्रिएशन है।
وہ میں نہیں ہوں، اس بات کو سمجھو، باز آ جاؤ، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ پاک ہے اور عیب سے کہ اس کی کوئی اولاد ہو، اور زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی ملکیت ہے، اللہ خود اس کی گواہی دینے کے لیے اور اس کی کارسازی کرنے کے لیے کافی ہے۔ اور مسیح جس کو تم نے خدا بنا ڈالا یا خدا کا بیٹا بنا ڈالا، اس کو تو کبھی آر نہیں تھا کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کا بندہ کہے، اور نہ ہی اللہ کے بہت ہی قریبی فرشتوں کو کبھی اس چیز میں آر محسوس ہوا کہ وہ اللہ کی مخلوق کہیں۔ ابھی یہاں پہ فرشتوں کا ذکر اس لیے آیا کہ ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ قریش فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے اور ان کی عبادت کرتے تھے، تو اللہ نے کہا کہ فرشتوں کو بھی اس بات میں کوئی آر نہیں کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کی مخلوق کہیں۔ تو اگر کوئی بندگی کو اپنے لیے آر سمجھتا ہے، تکبر کرتا ہے، تو عنقریب وہ سب کو گھیر کر قیامت کے دن اپنے حضور میں لے جائے گا۔ پھر جو ایمان لائے، جنہوں نے اچھے اعمال کیے، انہیں وہ پورا پورا اجر دے گا اور اپنے فضل سے ان کو زیادہ عطا کرے گا، اور جن لوگوں نے اس کی بندگی کو آر سمجھا، تکبر کیا، انہیں وہ دردناک سزا دے گا، اور اللہ کے مقابلے میں وہ اپنے لیے کوئی بھی حمایتی اور مددگار نہ پائیں گے۔ اے لوگو، تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک دلیل تمہارے پاس آ گئی ہے، قرآن کی روشنی میں، اور ہم نے تمہاری طرف ایسی روشنی نازل کی ہے جو ہر چیز کو واضح کرنے والی ہے۔ اس لیے جو لوگ اللہ پر ایمان لائے، انہوں نے مضبوطی کے ساتھ قرآن کو پکڑ لیا، وہ عنقریب اپنی رحمت اور اپنی عنایتوں کے سائے میں داخل کرے گا اور اپنی طرف سے آنے کا سیدھا راستہ دکھائے گا۔ جو اللہ کے راستے پہ چلتا ہے، اللہ اس کو ضرور ہدایت دیتا ہے۔ اور تم سے فتویٰ پوچھتے ہیں، ان سے کہو کہ اللہ تمہیں کلالہ رشتہ داروں کے بارے میں فتویٰ دیتا ہے۔ سٹارٹ میں آپ نے جو پراپرٹی کی تقسیم کے حصے پڑھے تھے، اس میں ایک چیز یہ پڑھی تھی کہ اگر آپ کسی کو کلالہ ہونے کی وجہ سے اپنی پراپرٹی کا مالک بناتے ہیں، تو کلالہ وہ رشتہ ہوتا ہے کہ جو نہ آپ کی اولاد میں سے ہو، نہ آپ کے ماں باپ ہوں۔ اس کے علاوہ جو آپ کے بہن بھائی ہیں، رشتہ دار کزن ہیں، وہ کلالہ ہیں، ان سے ڈائریکٹ آپ کا رشتہ ڈائریکٹ رشتہ ہوتا ہے، یا اصل کا یعنی ماں باپ، اصل جڑ کو کہتے ہیں، اور یا فرع کا یعنی شاخیں، اولاد کو کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو رشتے ہیں وہ کلالہ ہیں۔ تو اگر آپ کسی کو کلالہ کی وجہ سے آپ ان کو پراپرٹی کا وارث بنا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر جو شخص بنایا گیا ہے وارث کلالہ ہونے کی وجہ سے، اگر اس کا ایک اس کی اولاد نہیں ہے مرنے والے کی، اس کی ایک بہن ہے، اور اس کو تو پھر آدھا پراپرٹی کا ملے گا اور آدھا جو قریبی لوگ ہیں ان میں تقسیم کر دیا جائے گا۔ اور اگر مرنے والا اپنی بہن کی پراپرٹی کا وارث بنے گا تو اس کو پوری دے دی جائے گی۔ اگر بہن یعنی کلالہ میں بہن بھی آ سکتی ہے نا، کزن بھی آ سکتی ہے، تو اگر اس کی اولاد نہیں تو پھر بھائی جو ہے وہ سارا وارث بنے گا۔ فَإِنْ كَانَتْ اثْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ، اگر خواتین جو ہیں وہ دو یا دو سے زیادہ ہیں تو وہ 2/3 کی مالک بنیں گی، ٹھیک ہے۔ اور اگر ان کے بہت سارے بہن بھائی ہیں تو پھر ایسا ہوگا کہ جو پراپرٹی کے وارث بنیں گے بہن بھائی، ان میں مرد کو ڈبل دیا جائے گا خاتون کی نسبت۔ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے بار بار اپنے احکامات کو واضح کرتا ہے کہ کہیں تم پھسل نہ جاؤ، اور اللہ ہر چیز۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، جزاک اللہ خیر۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ کوئی سوال